बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सच एक्सप्रेस न्यूज के प्रोग्राम ऐसा क्यों है के साथ मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा ज़रमीन आज़र। जनाब, हम बात करते हैं अपने प्रोग्राम ऐसा क्यों है में तमाम मुआशी, माशरती और सियासी मसाइल की, और इसके अलावा हम बात करते हैं उन तमाम मसलों की कि जो है अवाम के और जो है अवाम के इंतहाई नज़दीक। जी जनाब, आज हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल वाडा की सेनेट के इंतखाबात के सिलसिले में जांच पड़ताल के हवाले से। जैसा कि हम आपको बताते चलें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल वाडा की सेनेट के इंतखाबात के सिलसिले में जांच पड़ताल के लिए इलेक्शन कमीशन आमिद पर हमने देखा कि जुमेरात को हंगामा आराई हुई, और फैसल वाडा की इलेक्शन कमीशन आमिद के मौके पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान भी आमने सामने आ गए और जिनके दरमियान झगड़ा भी हुआ, एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी भी की गई। हंगामा जो है वो इजाफी अफराद के इलेक्शन कमीशन के अंदर ले जाने पर हुआ था। सेनेट की जनरल सीट के उम्मीदवार फैसल वाडा इलेक्शन कमीशन सिंध जब पहुंचे और अपने ताईद और तजवीज कुनिंदा के हमरा रिटर्निंग ऑफिसर के दफ्तर में गए तो उनके खिलाफ दरखास्त गुजार वकला भी जाने लगे, मगर इलेक्शन कमीशन के अमले और पुलिस ने उनके हमरा मौजूद गैर मुतल्लिका अफराद को जाने से रोक दिया। जनाब, इसी बात पर जो है वो तल्ख कलामी शुरू हो गई, बहस और मुबाहिसे के दौरान नारेबाजी भी हुई। बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेट के उम्मीदवार फैसल वाडा के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए। इस हवाले से मजीद गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद है रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एडवोकेट कादिर खान मंदोखेल साहब। हम उन्हें अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, कल वफाकी मिनिस्टर फैसल वाडा की इलेक्शन कमीशन आमिद पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान आमने सामने आ गए और इलेक्शन कमीशन के बाहर दोहरी शरीयत के मामले पर भी हंगामा आराई हुई थी। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपको मालूम है कि फैसल वाडा साहब के मुकाबले में मैं पीपल्स पार्टी की तरफ से उम्मीदवार था NA 249 कराची से, और उस वक्त भी मैंने स्क्रूटनी के वक्त इनके कागजात तो चैलेंज किया था, और उस वक्त दोहरी शरीयत के हवाले से मेरी दरख्वास्त थी, जहां 18 जून 2018 को रिटर्निंग अफसर ने अलाउ कर दिए और मेरी एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिए कि फैसल वाडा साहब ने अपना पासपोर्ट दिखाया है अमेरिकन, जो कि सील भी था और कैंसिल भी था। जबकि बाद में जब हमें डॉक्यूमेंट्स मिल गए एफिडेविट, तो फैसल वाडा साहब 4 दिन बाद यानी 22 जून 2018 को अमेरिकन कौंसलेट को दरखास्त देते हैं, और ठीक 3 दिन बाद उनकी अमेरिकन कौंसलर से यानी 25 जून 2018 को उनकी नेशनलिटी जो है ना वो कैंसिल होती है। उसके बाद मुसलसल सिंध हाई कोर्ट में 2 पिटीशन के बाद, और अभी मौजूदा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और इलेक्शन कमीशन में इनके खिलाफ दरखास्त पिटीशन मेरी पेंडिंग है। और पिछले पेशी भी जैसा आपको याद होगा मीडिया ने कवरेज भी दिया है कि 50,000 रुपए फैसल वाडा साहब के ऊपर कास्ट लगा है, और फाइनल चांस दिए है और पर्सनल अपीयरेंस के लिए कि इसी पॉइंट पे कि जहां सुप्रीम कोर्ट ने एक प्रोफार्मा एफिडेविट की शक्ल में बनाया था कि हर कैंडिडेट अपनी जो एसेट्स और अपनी जो भी अगली शर्त वगैरह वो डिक्लेयर करेंगे या और रीजन बताएंगे, तो उस वक्त फैसल वाडा साहब ने तो शर्त का जिक्र नहीं किया था। अब वो केस अभी पेंडिंग है, तो बैसियत फेडरल मिनिस्टर फैसल वाडा साहब ने सेनेट में जो फॉर्म भरा था वही एफिडेविट जो सुप्रीम कोर्ट का जो बनाया हुआ था उसके डायरेक्शन पे, तो उसमें उन्होंने दोहरी शहरियत जाहिर तो की है लेकिन उसमें तारीख नहीं लिखी है कि 2018 में मैं नेशनलिटी छोड़ी है। मैं बाय बर्थ अमेरिकन हूं, मगर मैंने नेशनलिटी जो है ना वो 2018 में छोड़ी है। तो मैंने ऑब्जेक्शन ये रेस किया है कि अभी भी वो डेट में गड़बड़ कर रहा है, क्योंकि इनकी अपनी जो फॉर्म है वो 18 जून को एक्सेप्ट हो चुका है, जहां उसने झूठ बोला था, और जबकि नेशनलिटी उसने 4 दिन बाद दी है। उस हवाले से मैंने सुप्रीम कोर्ट के साइटेशन के हवाले दिए है, जहां सादिया अब्बासी साहिबा और अख्तर हारून साहब सेनेटर मुख्तब होने के बाद 2 दिन बाद उन्हें नेशनलिटी छोड़ी थी, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने सोमोटो के जरिए उनको दोनों को डिस्क्वालीफाई और डिसीट कर दिया है। और इसके अलावा बहुत सारे एतराजात थे, जो अरबों रुपए की प्रॉपर्टी इनका इंग्लैंड में, दुबई में, मलेशिया में है, और फिर बैंक से बाकायदा लोन लिया गया है और मनी ट्रेल नहीं दिखा गया है। उसके अलावा टैक्स चोरी में, उसके अलावा जो अभी हाल ही में इलेक्शन में जो सुप्रीम
स्टेट बैंक का जो एक सर्कुलर आया है कि जो कैंडिडेट बैंक में अकाउंट खोलेगा इलेक्शन के लिए, उसकी सिर्फ 1 महीने के लिए होगा और उसमें बकायदा नाम के साथ SC यानी सेनेट इलेक्शन 2021 लिखा जाएगा टाइटल में, वो भी इसने वायलेशन किए। तो इसके अलावा कोई दर्जन भर एतराजात मजीद है। मगर जब सिक्योरिटी का वक्त आ गया तो रिटर्निंग अफसर ने स्ट्रेट अवे मना किया कि आपको मैं आर्गुमेंट नहीं करने दूंगा क्योंकि आपकी रिटर्न पे आ चुकी, मैंने पढ़ ली है। तो उस वक्त फिर हमने जो मौजूद थे तो हमने इनको ये कहा कि जनाब अगर आपने रिटर्न जो हमारी ऑब्जेक्शन आ गई तो आप हमने इंटरव्यू के लिए, क्रॉस क्वेश्चनिंग के लिए, आर्गुमेंट के लिए रात बजे टेलीफोन करके और हमें क्यों बताया कि आप कल 12 बजे आ जाओ और हमारे दिन में आपकी स्क्रूटनी हो रही है। बहरहाल हमारी एक भी नहीं सुनी गई और फैसल वाडा साहब को जल्दी जल्दी फारिग करने के लिए उनकी, और इसके साथ साथ जहां तक आपने झगड़े की बात की है, फैसल वाडा साहब जिस तरीके से प्रोटोकॉल में जहां वो एक गाड़ियों और जो प्रोटोकॉल के साथ जिस तरह इलेक्शन कमीशन में घुसा था, ऐसा लग रहा था जैसे PTI के दफ्तर में वो जा रहा है। तो हम जब हम जा रहे थे एज ऑब्जेक्टर, मैं सुप्रीम कोर्ट का वकील भी हूँ, तो ऑब्जेक्टर या पीपल्स पार्टी का मरकजी उहदेदार के हिस्से से तो मुझे कहा कि आप अकेले जाएंगे, आपके साथ और कोई नहीं जाएगा। इस केस के ऊपर हमारे जो वकला और हमारे जो जाले थे वो मुश्तिल हो गए कि एक तरफ फैसल वाडा को आपने पूरे जुलूस के साथ अंदर ले जाने दी है और दूसरी तरफ आप ऑब्जेक्टर यानी कादर खान मुदखिल को आप अकेले के अलावा इजाजत दे दिया। इस पे एक ऊपर थोड़ी सी कारकुन जज्बात में आ गए और उन्हें नाराबाजी की है और उसके बावजूद भी उन्होंने दोनों तरफ से जो ना दरवाजे लॉक कर दिए और सिर्फ मेरे साथ जो 4 ऑब्जेक्टर थे वो उन्होंने छोड़ दिए, बाकी इसके अलावा न किसी कारकुन तो दूर की बात है किसी वकील को भी अलाउ नहीं किया। तो ये सूरत हाल थी कि जहां इलेक्शन कमीशन का दोहरा मयार, यही इलेक्शन कमीशन है जिनका हेड ऑफिस ने उनको 50,000 रुपए जुर्माना लगा के और लास्ट चांस दिए और उसका जो कराची ब्रांच है यानी सिंध ब्रांच है वो उसको इतना आसानी से क्लीन चिट दे रहा है। इसके ऊपर हमने सर्टिफाइड कॉपी ले ली है और कल इंशाअल्लाह सुबह सिंध हाई कोर्ट में यानी जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल है उसके अंदर हम अपील दाखिल करेंगे। जी सर, दूसरी जानिब हम ये देखते हैं कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मुफ्ता इस्माइल ने भी फैसल वाडा पर तनकीद करते हुए कहा कि PTI के फैसल वाडा ने कैनेडन शेरी होते हुए भी सेनेट के कागजात नामजदगी जमा कराए हैं। उनका यह भी कहना है कि वजीर आजम इमरान खान ने क्या सोचकर उन्हें टिकट दिया, उन्हें कैसे पता है कि 50 से 70 करोड़ का रेट चल रहा है। बिल्कुल, उसकी 2 मिसालें हैं। एक जो अब्दुल कादिर नामी जो सेनेट के लिए टिकट दिया था बलूचिस्तान के और वो जिसको PTI के कोयटा की जो रहनुमा है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि इस शख्स को तो हम जानते तक नहीं है और फवाद चौधरी साहब ने इस बात की तस्दीक की कि वो एक दिन पहले PTI में आ गया, यानी जो शख्स एक दिन पहले PTI में आता है और तो वो सेनेट के आयल हो जाता है। तो इससे आप अंदाजा लगा ले कि 70 करोड़ की बात जो चल रही थी इमरान खान साहब ने कही वो बिल्कुल सही की है या शायद वो रेट बढ़ाने के लिए ये बयान दिया था। और आप हैरत वाली बात देख ले कि वही अब्दुल कादिर साहब जहां PTI के एतराजात और शोर शराबे के बाद जब उसे टिकट ले लिए तो बाप पार्टी ने उसको नॉमिनेट कर दिया अपना। अब आप अंदाजा लगा ले बाप पार्टी PTI ये एक सिक्के के 2 रुख है कि नहीं है। तो अब आप अंदाजा लगा ले इमरान खान जो बुलंद बांग दावे करे और फैसल वाडा के लिए जहां सिंध के रहनुमा खड़े हो गए और उन्हें एतराजात दिए तो जनाब इमरान खान साहब ने जो रियासत मदीना के दावेदार है उन्होंने काबीना का मीटिंग छोड़ के कैंसिल करके कराची पहुंचे और रहनुमाओं को कहा कि नहीं जी इसकी बड़ी खिदमत है पार्टी के लिए। तो अब पार्टी की क्या खिदमत है, एक करोड़पति आदमी है उसके पार्टी में क्या खिदमत हो सकता है वो आप इमरान खान साहब के अपने बयान 70 करोड़ वाले से अब लगा सकते हैं। जी सर, एक और सिलसिले में आपसे बात करेंगे। मलीर के इंतखाबात आप जीत गए, हलीम आदिल शेख को भी आपने गिरफ्तार करवाया है, थाने में आप और जावेद नागौरी मौजूद थे, FIR भी आप लोगों ने कटवाई। अब मजीद इस हवाले से क्या होगा? मुकदमात तो बहुत है हलीम आदिल शेख पर, क्या उन पर फर्दे जुर्म आयद होगा? जबकि उनका कहना है कि पीपल्स पार्टी पर फायरिंग के ऊपर इल्जाम लगाया गया है। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि PS 88 का कंप्लेंट सेल का मैं इंचार्ज था और मेरे साथ अब्दुल सलाम आफरीदी साहब, हरीश अरशद एडवोकेट साहब भी मौजूद थे। जहां हमारे पास कंप्लेंट सेल में इतला आ गई, वीडियो आ गई है कि हलीम आदिल शख्स पूरा मसला गार्ड के साथ जो ना वो इलाके में चले गए। तो उस वक्त मैंने रिटर्निंग अफसर नवीद अजीज साहब से और इनके DRO साजिद खटक साहब से रब्ता किया। साजिद खटक साहब ने तो टेलीफोन नहीं उठाया मगर नवीद अजीज साहब ने मुझे रिप्लाई दिया है कि हम इसके ऊपर एक्शन लेंगे।
اور بارہ آخر انہوں نے مہربانی کر کے ایک ایکسپیل کا جو نوٹس بھیج دیا اور ایس ایس پی ملیر کو ڈائریکشن دیے دی کہ علیم عادل شیخ کو آپ علاقے سے نکالے, جہاں انہوں نے اپنے آرڈر میں اس نوٹس میں ایکسپیل کے نوٹس میں باقاعدہ ذکر کیا گیا کہ علیم عادل شیخ جو ہے نا وہ اسلحہ سمیت وہاں پہ ہے, اور گارڈوں سمیت, نہ صرف گارڈوں سمیت بلکہ پی ایس 116 کے جو ان کے ایم پی ہے ملک شہزاد اعوان صاحب وہ بھی موجود ہے. تو اس کے بعد انہوں نے کیا کیا, پولیس نے باقاعدہ جب ان کی سرچ کیا ہے تو ملک شہزاد اعوان صاحب جو اس کی گاڑی تھی ویگو گاڑی, ان سے 3 جو کلاشنکوف کو جو بغیر لائسنس کے تھے وہ ان سے برآمد کیے گئے, اور اس نے اپنی پرائیویٹ گاڑی کے اوپر پولیس کا جو اوٹر ہے وہ لگایا تھا اس کو اپنی تحویل میں لیا ہے. میں اور جاوید نوگوری صاحب اور سلام آفریدی صاحب ہم تھانے پہنچے, ہم نے ان کو درخواست دی ہے, لیکن اس سے پہلے پولیس نے اپنی مدعیت پہ کارروائی پہلے کر چکے تھے اور آلریڈی اس کے خول بھی جو فائرنگ کی تھی وہ برآمد کی تھی. تو آپ مجھے بتا دیں, اور پھر اس کے علاوہ پولیس نے جو اس کو اریسٹ کیا تھا علیم عادل شیخ صاحب کو, تو وہ اسی ایف آئی آر میں نہیں کیا تھا بلکہ اس سے پہلے جو سپریم کورٹ کے ڈائریکشن کے مطابق جو انکروچمنٹ اس نے کی تھی اس کے خلاف 2 ایف آئی آر کٹی ہوئی تھی, اس ایف آئی آر میں ان کو بٹھایا گیا. لیکن ہمارے والی ایف آئی آر میں جو کہ ہماری ایف آئی آر نہیں کاٹی گئی, پولیس نے اسے پہلے خود اپنی مدت میں ایف آئی آر کاٹی تھی, اس ایف آئی آر میں تو اس کی 10,000 کی ضمانت ہو گئی ہے. ملک شہزاد اعوان صاحب ابھی تک آزاد پھر رہے, جو کہ گو کہ اس نے بیان دیا تھا کہ میں تھانے جا رہا ہوں گرفتاری کے لیے. تو آپ مجھے بتا دیں کہ جب الیکشن کمیشن اپنی نوٹس میں کہہ رہے کہ وہ اسلحہ سمیت انہوں نے پولنگ اسٹیشن پہ حملہ کیے, جالوں کو زدکوب کیے اور پولنگ عملے کو خوف ہراس پہ لا کے وہاں توڑ پھوڑ کیے, تو ایف آئی آر نہیں کرنا چاہیے. یہی تو عمران خان صاحب جب لاہور میں اسلام آباد میں کوئی کاروائی ہوتی ہے تو کہتے ہیں قانون ہے, اور جب سندھ میں ان کے رہنماؤں کے خلاف ہوتی ہے تو یہاں وائلیشن ہے. تو یہ دورہ معیار نہیں ہے تو اور کیا ہے. جی یہ بتائیے کہ وفاقی منسٹر فیصل واڈا کا کہنا ہے کہ سندھ میں پیپلز پارٹی نے سینٹ کی سیٹیں خریدنے کے لیے پیسوں کا بازار گرم کیا ہوا ہے, کیا کہیں گے آپ اس بیان پر؟ دیکھیں میں اس سے پہلے عرض کر چکا ہوں, پیسوں کا بازار اگر ہم نے گرم کیا ہے تو فیصل واڈا صاحب کس کیپیسٹی میں کون سی قابلیت کہتے ہیں, تو اس کو ایز اے میں نے وفاقی وزیر کو پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ اس کو سینٹ کا ٹکٹ دیا ہے, اور پورا سندھ کو وہ بائی پاس کر کے اور کابینہ کی میٹنگ چھوڑ کے فیصل واڈا صاحب کے لیے آ رہا ہے. تو یہ کیا ہے, نمبر 1 بات. دوسرا مثال میں آپ کو دے چکا ہوں عبد القادر صاحب کا, جن کا کوئی نام و نشان نہیں, کوئی جانتا نہیں ہے, ان کو پہلے پی ٹی آئی سیٹ کر دیے, اس کے بعد وہ باپ پارٹی سے. تو اب آپ مجھے بتاؤ کہ ایک آدمی کی کیا کوالیفیکیشن ہو سکتی ہے جو وہ ایک دن پی ٹی آئی یا ایک دن بھی اگر ہم شمار کرتے ہیں, ویسے تو پی ٹی آئی والے مانتے نہیں, ہم جانتے نہیں ہے, تو اس کو کس کیٹیگری کس کوالیفیکیشن کے تحت ان کو سینٹ کا ٹکٹ دیے ہے. تو یہ پیسوں کا کھیل نہیں ہے تو اور کیا. تو یہ آپ پتہ کر رہے ہیں, نیب سے میں ریکویسٹ کروں آپ کی چینل کی توسط سے کہ یہ فیصل واڈا کے کو جو ٹکٹ دی ہے, جو وفاقی وزیر بھی ہے اور ایم این اے کا سیٹ ہولڈ کر رہا ہے, اور اس کے باوجود اس کو سینٹ کے دیے, اور عبد القادر صاحب کو جو اس نے دیے, اور دوسری بات اپنی جو ان کی بغل بچہ جو پارٹی ہے باپ پارٹی, اس کو کی طرف سے اس کو ٹکٹ دیے گئے. تو یہ پیسوں کا لین دینی طور کیا ہے. اور وہ دوسری طرف اور وہ پیپلز پارٹی کے اوپر الزام لگا رہے. آپ پیپلز پارٹی کے دیکھ لیں, فاروق نائک صاحب جو موسٹ سینئر وکیل ہے اس کو ٹکٹ دیے, شہادت اعوان صاحب جو پروسیکیوٹر جنرل رہ چکا ہے اور موسٹ سینئر ہے اس کو ٹکٹ دیا گیا. اس کے علاوہ تاج حیدر صاحب جو ہمارے الیکشن سیل کے انچارج تھے, ایک بزرگ زمانہ پورا 50 سال زیادہ ہوا پیپلز پارٹی کی اس کی تاریخ ہے. اس کے علاوہ اگر آپ میں دوسری شیروی امان صاحب کی بات کروں, کون سا ایسا آدمی ہے پیپلز پارٹی میں جن کو کوئی جانتا نہیں ہے, یا کھرب پتی آدمی ہے جس کو ہم نے پیسے لے کے اس کو ٹکٹ دیے. ایک آدمی کا نام تو بتا دوں مجھے پورے پاکستان میں. اس سے پہلے والے الیکشن میں ہم نے انور لالڈین جو مسیح برادری سے تعلق تھا, غریب آدمی موٹر سائیکل پہ جا رہا تھا, اس کو پیپلز پارٹی نے ٹکٹ دیے. اور پھر وہ ہندو لڑکی جو اتھر کی تھی وہ اس کو ٹکٹ دیے, جو کہ جگی میں رہتی تھی اس کو. جو آپ یہ دیکھیں اتنی غریب لوگوں کو اگر پیپلز پارٹی ٹکٹ دے رہے, اور دوسری طرف فیصل واڈا جیسے کھرب پتی اور عبد القادر جیسے کھرب پتی آدمی کو پی ٹی آئی والے ٹکٹ دے رہے, تو آپ مجھے بتا دو کہ پیسے ہم دے رہے ہیں یا ان کے صاحب دے رہے ہیں. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمیں ٹائم دیا ہمارے پروگرام ایسا کیوں ہے کے لیے. بہت شکر گزار ہیں ہم اور ہماری ٹیم آپ کے. تھینک یو سر. جی جناب, ہمارے ساتھ تھے عبد القادر مندوخیل جو کہ ایڈوکیٹ ہیں اور رہنما ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے. ان کا یہی کہنا ہے یہ پیسوں کا لین دین نہیں تو اور کیا ہے, یہ پیسوں کا لین دین ہی ہے.
اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جس طرح عبدل قادر جیسے کھرب پتی اور فیصل واڈا جیسے کھرب پتیوں کو جس طریقے سے سیٹ دی جا رہی ہے تو یہ پیسوں ہی کا سارا کھیل ہے. جناب ہم آپ کو بتاتے چلے کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فیصل واڈا کے سینٹ کے انتخابات کے سلسلے میں جانچ پڑتال کے لیے جب وہ کل الیکشن کمیشن گئے تھے تو وہاں ہوئی تھی ہنگامہ آرائی. پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان آ گئے تھے آمنے سامنے اور جناب ہوا تھا اس بات پر جھگڑا اور بحث مباحثے کے دوران نعرے بازی بھی ہوئی تھی. بعد ازاں الیکشن کمیشن پاکستان نے پاکستان تحریک انصاف کے سینٹ کے امیدوار فیصل واڈا کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے. یہاں ہم آپ کو بتاتے چلے کہ فیصل واڈا جو ہے ان کے اوپر اس بات کے شروع سے ایک بات ہے کہ وہ دوہری شہریت کے حامل ہیں. جس طریقے سے ہمیں عبدل قادر مندوخیل صاحب نے بھی بتایا کہ 2018 کے الیکشن میں بھی جو تھے وہ دوہری شہریت ان کے پاس تھی اور ان سے یہ کہا گیا تھا کہ آپ اپنی دوہری شہریت کو ختم کریں. تو دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما مفتہ اسماعیل نے بھی فیصل واڈا پر تنقید کرتے ہوئے کہا تھا کہ پی ٹی آئی کے فیصل واڈا نے کینیڈین شہری ہوتے ہوئے بھی سینٹ کے لیے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ جمع کرائے. وزیر اعظم عمران خان نے کیا سوچ کر انہیں ٹکٹ دیا؟ انہیں کیسے پتا کہ 50 سے 70 کروڑ کا جو ہے وہ ریٹ چل رہا ہے؟ اور یہی بات ابھی ہم نے کی جناب عبدل قادر مندوخیل صاحب سے اور ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہ پیسوں کا کھیل نہیں تو اور کیا ہے. جی جناب پروگرام ایسا کیوں ہے سے مجھے سیدہ زرمینہ زر کو سچ ایکسپریس نیوز کی ٹیم اور میرے پروگرام ایسا کیوں ہے کہ ٹیم کے ساتھ دیجئے اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے گا. دنیا کو میرے اور آپ کے نفرت اور عداوت کی ضرورت نہیں, دنیا کو میرے اور آپ کے محبت پیار اور انسانیت کی ضرورت ہے. خوش رہیے, دنیا کو ایک خوبصورت جگہ بنائیے اپنی خوشیوں سے, اپنی مسکراہٹ سے. مجھے سیدہ زرمینہ زر کو ایسا کیوں ہے کہ ٹیم کے ساتھ دیجئے اجازت. فی امان اللہ.